नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज हमारा उन्वान है फ़िक़्ह हनफ़ी पर इतराज़ात के जवाबात। फ़िक़्ह हनफ़ी इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह की मुदव्वन करदा है, जो आपने अपनी फ़िक़ही कमेटी के साथ बैठकर इसको मुदव्वन फरमाया है। इमाम साहब की फ़िक़ही कमेटी में हर सिन्फ़ और हर फ़न के अफराद मौजूद हैं जो अपने फ़न में माहिर समझे जाते थे, और न सिर्फ ये कि माहिर समझे जाते थे बल्कि फ़िल वक्त वो फ़िल हकीकत माहिर थे भी सही। लोगों ने जब इश्कालात करते हैं तो इश्कालात भी दो किस्म के करते हैं। नंबर एक, उन शख्सियात पर इतराज़ात किए। नंबर दो, उन शख्सियात के मुदव्वन करदा, मुरतब करदा, तसनीफ़ व तालीफ़ करदा अशिया पर किए। जब भी अहले बातिल हक़ के मुकाबले में आए हैं तो उन्होंने यही दो हथकंडे इस्तेमाल किए। अफराद को गिरा दो, नंबर दो उनके लिटरेचर को गिरा दो। अफराद पर एतराज़ करें तो फ़र्द से इंसान दूर हो जाएगा, तो हक़ की तरफ नहीं आएगा। और दूसरा काम ये कि अगर आप लिटरेचर पर एतराज़ात करेंगे तो लिटरेचर पर एतराज़ात का ये होगा कि बंदे के करीब तो आ जाएगा लेकिन लिटरेचर को वो गलत समझेगा। हम अपनी तारीख़ में भी देखते हैं तो यही बात मिलती है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यही हर दो किस्म के इतराज़ात हुए। पहला इतराज़ कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर, अल्लाह माफ़ फरमाए, आप अलैहिस्सलाम को साहिर कह रहे हैं, और यही नहीं पिछली उम्मतों के अंबिया ने भी इस किस्म के लोगों के इल्ज़ामात सहे हैं। साहिर कहते हैं, कभी कभी उम्मत जो है मुखालफत में आकर मजनून कहती है, कभी ये कहती है कि जो लिटरेचर आप कह रहे हैं कि खुदा की तरफ से नहीं, ये आपने खुद बनाया हुआ है, या आपका खुद मुरतब करता है। तो कभी कभी उस शख्सियत की ज़ात पर इतराज़ होता है। ज़ात पर इतराज़ होगा कि लोग करीब नहीं आएंगे। कभी कभी लोग ऐसा भी करते हैं कि इनके करीब मत जाओ, इनकी बात मत सुनो। फ़र्द आते हैं, बात सुनते हैं तो दिल में घर कर जाती है। तो एक जिहत तो ये है कि लोग इतराज़ात करते हैं और इतराज़ करते हैं शख्सियत पर। दूसरा इतराज़, वो जो प्रोग्राम लाए हैं, वो जो आपको काज दे रहे हैं, उस काज पर इतराज़ होगा। कुरान पर इतराज़ होगा कि कुरान तो अजमी शख्स से आपने सीखा है। अल्लाह ताला इसका जवाब देते हैं, लिसानुल लज़ी युल्हिदूना इलैहि आजमी व हाज़ा अरबियुम मुबीन। कभी कि ये ऐसा है कि जो आपका अपना बनाया हुआ है, कभी कहते कि ये जादू है। तो मुख्तलिफ एतराज़ात में से बुनियादी एतराज़ात हैं, नंबर एक शख्सियात पर और नंबर दो उनके काज और लिटरेचर पर। यही हाल हुआ है फ़िक़्ह हनफ़ी के साथ, और यही हाल हुआ है अहनाफ के साथ, यही हाल हुआ है अकाबिरीन उलमाए देवबंद के साथ। लोगों ने यही दो काम किए हैं। नंबर एक, उनकी ज़ात को गिरा दो, अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे। नंबर दो कि उनके लिटरेचर पर इतराज़ात कर दो, अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे। तो दोनों काम लोग कर रहे हैं। बिहम्दिल्लाह ताला मरकज़ अहलुस सुन्नत वल जमात की एक खुसूसियत रही है कि मरकज़ ने जहाँ ज़वात का दिफा किया है तो वहाँ लिटरेचर का भी दिफा किया है। हमारे अकाबिरीन, हमारे असलाफ की ज़ात पर इश्कालात हुए हैं, मरकज़ ने उसका भी जवाब दिया है। और अगर लिटरेचर पर इतराज़ हुआ है तो मरकज़ ने उसका भी जवाब दिया है। आप इस्मत अंबिया है, ये नबी की ज़ात पर इतराज़ है, उसका जवाब भी आपको मिलेगा। रिफ़ाए सहाबा है, सहाबा किराम की ज़ात पर इश्कालात हैं, उसका जवाब भी आपको मिलेगा। अकाबिरीन उलमाए देवबंद हैं, उनकी ज़वात और उनकी इबारात पर इतराज़ात हैं, तो उनके जवाब भी आपको इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मिलेंगे। सरे दस्त हम जो उन्वान लेकर आए हैं, इस उन्वान में फ़िक़्ह हनफ़ी पर इतराज़ात हैं और उनके जवाबात हैं, तो उसको हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, इसलिए इसे तवज्जो से समाअत फरमाएं। फ़िक़्ह हनफ़ी पर कई इतराज़ात हैं, मिन जुमला उन इतराज़ात में से 8 इतराज़ात हैं जो इंशाअल्लाह हम इस महफ़िल में पेश करेंगे। पहला इतराज़ ये रद्दुल मुख्तार की इबारत पर है। रद्दुल मुख्तार की इबारत पर है। देखिए, 3
यहाँ पर जमा है कुतुब। नंबर 1 अल्लामा तमरताशी रहमहुल्लाह की किताब है तनवीरुल अबसार। तनवीरुल अबसार की शरह लिखी है, इसको मतन बनाकर अल्लामा हस्कफी रहमहुल्लाह ने, मुहम्मद इब्न अली अल हस्कफी रहमहुल्लाह, उन्होंने इसकी शरह लिखी है अद-दुरुल मुख्तार के नाम से। इस दुरुल मुख्तार के कई हवाशी लिखे गए हैं, कई हवाशी से। अल्लामा आबिद सिंधी रहमहुल्लाह का भी बड़ा जामे हाशिया है, वो भी लिखा गया। अल्लामा तहतावी का भी हाशिया है, और एक हाशिया लिखा है अल्लामा मोहम्मद अमीन इब्न आबिदीन अश-शामी रहमहुल्लाह, जिसे रद्दुल मुख्तार कहते हैं। तो 3 यहाँ कुतुब जमा है, तनवीरुल अबसार, उसकी शरह है अद-दुरुल मुख्तार, फिर उस पर हाशिया है, इसको रद्दुल मुख्तार भी कहते हैं, हाशिया इब्न आबिदीन भी कहते हैं, फतावा शाम भी कहते हैं, फतावा शामी भी कहते हैं। ये जो इबारत है ये उस फतावा में मौजूद है, फतावा शामी में मौजूद है। मुखालिफीन जब इबारत पेश करेंगे तो इबारत यहां तक पढ़ते हैं, लौ राफा फ़कातब अल फातिहता बिद्दम अला जबहतिही व अनफिही जाज़ा लिल इस्तिश्फ़ाए व बिल बौल ऐज़ा। इबारत पढ़कर तर्जुमा ये करते हैं, अगर किसी बंदे को नक्सीर जारी हुई, वलौ राफा, नक्सीर जारी हुई, और उसने उस नक्सीर के खून से अपनी पेशानी पर लिखा फातिहतुल किताब इन अलहम्द शरीफ को, नक्सीर जारी हुई, उसी खून को लेकर उसने अपने पेशानी पर लिखा और फातिहा लिखी, यानी कुरान करीम लिखा। वानफी, और अपने नाक पर लिखा। जाज़ा लिल इस्तिश्फा, अगर उसका मकसद ये है कि मैं शिफा हासिल करना चाहता हूँ तो ये लिखना जायज़ है। वबिल बौल ऐज़ा, और अगर किसी को और कोई मर्ज लाहिक है, वो पेशाब के ज़रिए ही अपने पेशानी या नाक पर लिखता है, तो ये लिखना भी जायज़ है। ये इबारत है जो खड़ी है अल्लामा इब्न आबिदीन शामी रहमहुल्लाह की किताब रद्दुल मुख्तार में। साहिब हिदाया की कई कुतुब हैं, उनकी किताब किताबुत तजनीस है, उसके हवाले से अल्लामा शामी रहमहुल्लाह ने ये इबारत लिखी है। इसलिए इबारत जहन में रखें और उसके जवाबात फिर आप जहन में रखें कि असल मसला क्या था और यारों ने उस मसले को क्या से क्या बना दिया। हम जवाब में पहली बात जो अर्ज करना चाहते हैं, देखिए ये बहुत बड़ा बुहतान है, बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। क्यों? जिस फ़िक़्ह हनफी में कुरान करीम का इतना अदब जिक्र किया गया है कि अगर आप बग़ैर वुज़ू के हैं तो गिलाफ के बग़ैर, किसी कपड़े के बग़ैर कुरान करीम को छूना फ़िक़्ह हनफी में जायज़ नहीं, तो ये कैसे मुमकिन है कि वो फ़िक़्ह हनफी इतने बड़े इक़दाम के लिए जवाज़ करार दे? वो फ़िक़्ह हनफी ये कह दे कि माज़अल्लाह तुम इन नापाक चीज़ों के ज़रिए से कुरान करीम को लिखो, ये कहाँ का इंसाफ है? यूँ समझिए कि एक बंदा जो मक्खी तक नहीं मारता, उस पर कत्ल के इल्ज़ामात होने, ये तो बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। हाँ, वो कुछ करता हो तो फिर समझ आती है ना। फ़िक़्ह हनफी में कुरान करीम को बग़ैर वुज़ू के छूना भी जायज़ नहीं है, तो उस फ़िक़्ह हनफी पर ये इश्काल करना कि ये फ़िक़्ह हनफी माज़अल्लाह कुरान करीम को पेशाब से या कुरान करीम को खून से लिखने की बात करती है, तो ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। बदाए सनाए में अल्लामा अबू बकर कासानी रहमहुल्लाह ने जिल्द अव्वल सफ़ा 140 मतलब फ़ी मस्सिल मुसहफ़ में और दुर मुख्तार में किताब तहारा के तहत कुरान करीम को छूने की बात की है, तो उसके लिए इबारत ज़रा देखिए, ला यजूज़ु लिमुहदिसिन अदाउस सलात, अगर कोई बेवुज़ू है और नमाज पढ़ना चाहता है, नमाज पढ़ना बेवुज़ू के लिए जायज़ नहीं। क्यों? नमाज की शराइत में से वुज़ू है, तहारत है, और वो यह मफ़क़ूद है। लिफ़क़्द शर्त जवाज़हा वहुवल वुज़ू, और ये क्यों नाजायज़ है? इसलिए कि वहाँ पर तहारत की शर्त जो नमाज के लिए लाजिम है वो नहीं पाई जा रही, और वो वुज़ू है, इसलिए नमाज जायज़ नहीं। वला मस्सु मुसहफ़िन मिन गैर गिलाफ़िन इंदना, और हमारे यहाँ तो कोई बंदा गिलाफ के बग़ैर अगर कुरान करीम को छूता है तो कुरान करीम बग़ैर गिलाफ के छूना भी जायज़ नहीं। जब इतनी अहनाफ अदब और एहतराम बजा लाते हैं कुरान करीम का, तो उन पर ये इल्ज़ाम लगाना ये बिल्कुल गलत है। असल बात क्या है? असल बात, एक मसला पेश हो रहा था, वो मसला है तदावी बिल मुहर्रम का।
حرام چیز کے ذریعے علاج کرنا یہ جائز ہے یا جائز نہیں ہے، مسئلہ یہ چلا تھا۔ اس مسئلہ کے تحت کتاب و تجنیس کی عبارت آئی ہے۔ اب نفس مسئلہ بھی سمجھ لیں اور اس عبارت کو بھی ہم کھولتے ہیں کہ اس عبارت کا مفہوم کیا ہے۔ یہ مفہوم ہرگز نہیں ہے جو ہمارے دوستوں نے رد المحتار کی طرف منسوب کیا ہے، مفہوم بالکل جدا ہے۔ پہلے ایک ضابطہ سمجھ لیں۔ ضابطہ کیا ہے؟ امور محرمہ یعنی ایسے امور جن کو کرنا حرام ہے، از قسم اقوال و افعال، بعض امور ایسے ہوں گے کہ جو قول کے قبیل سے ہوں گے نا، آپ نے کلمہ کفر کسی نے کہہ دیا یا کسی نے کلمہ گستاخی زبان سے کہہ دی ہے، یہ امر محرم ہے۔ اچھا، اسی طرح وہ افعال، اگر کوئی امر ہے جو افعال کے قبیل سے ہے اور محرم ہے، مثلا والدین کو قتل کرنا، مثلا اس قسم کا کام کرنا، مثلا کہ کسی حرام چیز کا استعمال کرنا، یہ فعل ہے اور فعل محرم ہے۔ تو قاعدہ یہ بیان کیا ہے کہ اگر کچھ افعال ہوں یا کچھ اقوال ہوں جو از قبیل محرم ہوں، حرام فعل ہے اور حرام قول ہے، بحالت اکراہ و اجبار، اگر کوئی ان کاموں پر کسی انسان کو مجبور کر دیتا ہے یا انسان مجبور ہو جاتا ہے، گن پوائنٹ پر اس نے کہا کہ کلمہ کفر کہہ دو، یہ محرم ہے اور من قبیل الاقوال ہے، لیکن آپ پر گن پوائنٹ اور گن تھامی گئی ہے، اب یہ آپ پر حالت اکراہ ہے۔ یا کبھی کبھی حالت اکراہ ہوتی ہے کہ انسان جو ہے بھوک بہت زیادہ ہے اور اس کے پاس سوائے حرام کھانے کے اور کچھ نہیں ہے، اب یہاں مخمصہ کی صورت ہے، انسان کے اکراہ کی صورت ہے، مجبوری ہے اور مخمصہ کی صورت ہے، اور آپ نے فعل حرام کا سر انجام دینا ہے، تو اب کیا کریں گے؟ تو قاعدہ یہ ہے امور محرمہ از قسم اقوال و افعال بحالت اکراہ و اجبار اور بوقت مخمصہ و اضطرار، انسان ایسا مضطر ہو گیا کہ حرام کھائے بغیر وہ جی نہیں سکتا، اب حرام کھائے، یا گن پوائنٹ تھا انسان کو قتل کرنے کی دھمکی دی گئی، اب وہ محرم قول کرے۔ یہ جو محرم قول ہیں یا جو محرم فعل ہے، اکراہ و اجبار کی صورت ہو یا مخمصہ و اضطرار کی صورت ہو، اگر کوئی شخص ان اقوال کو کہہ دیتا ہے یا ان افعال کو سر انجام دیتا ہے، تو قاعدہ یہ ہے کہ یہ ان اوقات میں قابل مواخذہ نہیں رہتے۔ حق کے عمل میں حرمت مبدل بحلت ہو جاتی ہے۔ جہاں تک عملی تعلق ہے تو عملاً آپ جو کام کریں گے آپ کے حق میں حلال ہوگا، جائز ہوگا، اور حق کے اعتقاد میں وہ بدستور حرمت قائم رہے گی۔ یعنی یوں سمجھیے کہ اگر گن پوائنٹ پر کسی کو کہا کہ کلمہ کفر کہو، زبان سے کلمہ کفر کہنا جائز ہوگا، لیکن اعتقاد اس کلمے کے حرام اور ناجائز ہونے کا رکھنا لازم ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص ایسا ہے جس کو بھوک حد سے زیادہ ہے، حلال کوئی چیز ملی نہیں ہے، مر رہا ہے، تو وہ حرام چیز کھا لے، اتنی کھا لے جس سے اس کی جان بچ جائے۔ اب اس کے لیے عملی طور پر اس کو کھانا تو جائز ہے، لیکن اعتقاد اس کا رکھنا، پھر بھی حرام کا رکھنا لازم ہے کہ یہ میرے حق میں حرام ہے۔ اعتقاداً اس کو حلال نہ سمجھے، اسی طرح جو قول ہے اعتقاداً اس کو جائز نہ سمجھے۔ یہی معنی ہے حق کے عمل میں جو حرمت ہے مبدل بحلت ہو جاتی ہے، لیکن حق کے اعتقاد میں حرمت بدستور قائم رہتی۔ یہ 2 سطروں کا ایک قاعدہ ہے جو فقہ حنفی کا خلاصہ ہے۔ اب اقوال میں کہ قول ہو اور اس کو کہنا جائز ہو، البتہ اعتقاد اور دل میں تصدیق آپ کے لازم آئے، اس کی مثال قرآن کریم سورۃ النحل آیت نمبر 106، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من کفر باللہ من بعد ایمانہ، جو شخص اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کے بعد اس کے ساتھ کفر کا ارتکاب کرے، الا من اکرہ، ہاں یعنی یہ جو آگے حکم آ رہا ہے کہ فعلیہم غضب من اللہ، اللہ کی طرف سے غضب ہوگا، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ایسے لوگوں پر عذاب علیم ہوگا، عظیم ہوگا، سخت عذاب ہوگا۔ یہ جو نتیجہ ہے کب مرتب ہوگا؟ کہ جو انسان کھل کر خدا تعالیٰ کا انکار کرتے۔ ہاں ایسا شخص الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، ایسا شخص اس قاعدے سے مستثنا ہے، اس شخص پر نہ اللہ کی طرف سے غضب ہے اور نہ ہی اس شخص پر خدا تعالیٰ کی طرف سے عذاب علیم ہے۔
وہ کون سا شخص ہے جو اس قاعدے سے مستثنا ہے؟ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، ایک بندے کو کفر کے کلمہ کہنے پر مجبور کیا گیا، وہ شخص مجبور ہے، البتہ اس کا جو دل ہے، دل میں ایمان موجود ہے، تو زبان سے وہ کہہ رہا ہے، جان بچانے کے لیے گنجائش اور جواز ہے، لیکن ضروری ہے کہ قلب میں اطمینان ضروری ہو۔ اگر ایک شخص کے قلب میں بھی ایمان نہیں، وہ دل سے بھی کفر کو قبول کر لیتا ہے، اب یہ شخص اس وعید کا مستحق قرار پائے گا۔ تو یہ اقوال محرمہ ہیں، لیکن بوقت اکراہ یہ حالت عمل میں، حق عمل میں یہ حلال ہو گئے ہیں، لیکن حق کے اعتقاد میں پھر بھی سمجھنا ضروری ہے کہ میں فعل حرام کر رہا ہوں، اور جو صحیح اعتقاد ہے اس کو رکھنا ضروری ہے۔ یہ آپ کے سامنے مثال آ گئی ہے اقوال کی۔ افعال کی مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم سورۃ البقرہ آیت نمبر 173 میں فرمایا، فَمَنِ اسْتُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ ایسا شخص ہے، یہ 4 حرام چیزوں کا ذکر ہوا، ایسا شخص ہے جو انتہا درجے کا بھوک میں مبتلا ہے اور مرنے کے قریب ہے، مضطر ہو چکا ہے، حالت اضطرار ہے۔ اب ایسے شخص کا حکم یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حالت اجبار میں ہو، مجبور ہو گیا، اور وہ ان 4 حرام چیزوں میں سے، ان کے علاوہ اور اشیاء میں سے کوئی چیز کھا لیتا ہے، غیر باغن، مقصود اس کا لذت کا حصول بھی نہ ہو کہ چکھ دوں کیسی ہے، اور نمبر 2 ولا عادن، اور ضرورت سے زیادہ بھی نہ، مثلا 4 لقموں سے اگر اس کی جان بچ سکتی ہے تو 4 سے 5واں نہ کھائے، اور اگر اس کے علاوہ بھی کام چل سکتا ہے تو صرف لذت کے حصول کے لیے پھر بھی نہ کھائے۔ ان 2 شرائط کی پاسداری کرے تو حالت اضطرار میں اس شخص کے لیے حرام چیز کھانا جائز ہے۔ اللہ فرماتا ہے اگر یہ کر لے گا فلا اسم علیہ، اس پر گناہ نہیں، ان اللہ غفور رحیم، اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والا ہے، اللہ رحم کرنے والا ہے۔ قاعدہ یہاں سے کیسے ثابت ہوا؟ دیکھیں، فلا اسم علیہ، فلا اسم علیہ، اس پر گناہ نہیں ہے، کیا معنی کہ عملاً یہ اگر ان حرام چیزوں کو کھا لے اس پر گناہ نہیں ہے، تو اس سے پتہ چلا کہ عملاً حرام چیز کا استعمال اس مضطر اور مجبور اور لاچار شخص کے لیے جائز ہے، لیکن اس کو حق اعتقاد میں حرام سمجھنا لازم ہے۔ کیوں؟ آگے ہے ان اللہ غفور رحیم، اللہ مغفرت کرتے ہیں، اللہ رحم کرتے ہیں۔ مغفرت کب ہوتی ہے؟ جب کوئی بندہ گناہ کرے تب مغفرت ہوتی ہے۔ پہلے کہہ دیا گیا فلا اسم علیہ، اس پر گناہ نہیں، پھر کہہ دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ مغفرت کریں گے۔ اس کا معنی کہ یہ جو گناہ نہیں ہے یہ حق عمل میں ہے، مغفرت کریں گے کس گناہ کی؟ جو آپ کے حق اعتقاد میں گناہ کر رہا ہوں، اللہ فرماتے ہیں حق اعتقاد میں گناہ سمجھا، اس کو بھی میں بخش دوں گا۔ تو یہاں 2 چیزیں اللہ نے یہاں بھی بیان فرما دی ہیں کہ حق عمل میں مبدل حرمت مبدل بحلت ہو جاتی ہے، اور حق اعتقاد میں یہ حرمت بدستور قائم ہے۔ حرمت بدستور قائم کی دلیل ان اللہ غفور رحیم۔ خیر، یہ قاعدہ آپ نے سمجھا کہ اقوال ہوں یا افعال ہوں، اکراہ و اجبار کی کیفیت ہو یا مخمص و اضطرار کی کیفیت ہو، حق عمل میں حرمت مبدل بحلت ہو جاتی ہے، اور حق اعتقاد میں وہ حرمت بدستور قائم رہتی ہے۔ اقوال اور افعال دونوں کی دلیلیں قرآن کریم سے آپ کے سامنے، حدیث میں بھی اس طرح کی دلیلیں موجود ہیں۔ استاذ محترم کی کتاب ہے، ایک فائل ہے اصول عقائد کے نام سے، بحمد اللہ تعالیٰ 100 سے اوپر صفحات ہے، اس میں جہاں کفر کی بحث لکھی ہے 11 اقسام ہے، وہاں یہ قسم بھی لکھی ہے، اور اس کے تحت فوائد بھی لکھے ہیں کہ بظاہر یہ انسان کو لگے گا کہ کفر ہے، لیکن حقیقت میں کفر نہیں ہوگا اگر کوئی شخص ان اوقات اور ان حالات میں کلمہ کفر زبان سے جان بچانے کے لیے کہہ دیتا ہے، اور اس پر وہاں حدیث سے دلیل اور قرآن کریم کی آیت بھی موجود ہے۔ قاعدہ آپ نے سمجھ لیا، اب سمجھیے کہ اصل عبارت کیا تھی۔ اصل عبارت یہ تھی کہ مسئلہ چل رہا ہے تداوی بالمحرم کا، حرام چیز کے ذریعے اگر انسان دوا کرتا ہے تو دوا حرام چیز کے ذریعے جائز ہے یا جائز نہیں۔ در مختار میں جو عبارت ہے وہ عبارت یہ ہے، اختلف فی التداوی بالمحرم، محرم چیز کے ذریعے دوا کرنے کے بارے میں اختلاف کیا گیا ہے۔ وظاہر المذہب المنع، ظاہر مذہب سے مراد امام صاحب کا قول ہے۔ امام صاحب کا قول یہ ہے کہ اگر کوئی شخص
तदावी बिल मुहर्रम करता है तो ये जायज़ नहीं। हराम चीज़ से अगर कोई इलाज करता है तो इलाज जायज़ नहीं है। अच्छा, अल्लामा शामी रहमहुल्लाह ने इमाम साहब के कौल की शरह में अन्निहाया जो हिदाया की शरह है अल्लामा हुसामुद्दीन सगनाकी रहमहुल्लाह की, उसकी एक इबारत पेश की है। फरमाते हैं फफिल निहायत यानी ज़ख़ीरा, निहाया में फतावा ज़ख़ीरा से ये बात नकल की गई है, इन आलिम फ़ी शिफ़ाअन वलम यालम दवाअन आखर, इन आलिम फ़ी शिफ़ाअन वलम यालम दवाअन आखर। ये जो कहा गया है कि उख्तलिफ़ा फ़ी तदावी बिल मुहर्रम, हराम चीज़ से तदावी करना इसमें इख्तिलाफ है। इमाम साहब कहते हैं नाजायज़ है, बाकी कहते हैं जायज़ है। बाकी जो जवाज़ की बात कर रहे हैं वो जवाज़ कब है? वो जवाज़ उस वक्त है कि जब एक बंदा इलाज कराता है हराम के अलावा, उसको इलाज की और कोई दवा मालूम नहीं, कोई हाज़िक तबीब नहीं बता रहा कि इस हराम के अलावा भी आपको कोई दवा लग सकती है, तो जो जवाज़ के कायल हैं वो इस सूरत में कायल हैं, जिसको हम सूरत इज़्तिरारी कहते हैं। इस पर एक एतराज़ है, ये कौल जो है ये कौल भी इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ताला का है। निहाया में जो कौल है ये कौल भी इमाम साहब का है। ये क्या है कि जवाज़ कब है कि जिस वक्त एक इंसान को इस हराम के अलावा और कोई दवाई नहीं मिलती तब वो इस हराम के ज़रिए दवा कर सकता है। अब एक कौल था पहला और एक कौल है ये दूसरा। पहला कौल क्या है? मुतलकन मना है, और दूसरा कौल क्या है कि जवाज़ है, लेकिन कब? जिस वक्त आपको इसके अलावा कोई और दवा नहीं मिलती। इस पर बज़ाहिर इश्काल हो गया। इमाम साहब का कौल ये है कि जायज़ नहीं और यहाँ है कि जायज़ है। हम इसका जवाब देते हैं कि दोनों का महमल जुदा जुदा है। जहाँ ये बात की गई है कि जायज़ है वो उन औकात में है जो हालत इज़्तिरार की है, और जिसमें है कि जायज़ नहीं है वो है हालत इख्तियार की। हालत इख्तियार में एक चीज़ जायज़ ना हो और हालत इज़्तिरार में जायज़ हो तो कोई टकराव नहीं है। यहाँ एक और सवाल पैदा होता है, ये एक दो इश्कालात हैं, इश्कालात हल करके असल इबारत की तरफ हम आते हैं। इन इश्कालात का इब्तिदा में हल करना ज़रूरी है। दो इश्कालात हैं, दो अक़वाल थे, तो दो अक़वाल में तारुज़ क्या हुआ कि जिस कौल में है कि तदावी बिल मुहर्रम जायज़ नहीं वो इख्तियार का है, और जिस कौल में है तदावी बिल मुहर्रम जायज़ है वो है इज़्तिरार का। यही वजह है कि अल्लामा शामी ने इस इबारत का जो मतलब खुद बयान फरमाया, आप लिखते हैं कौलुहु वज़ाहिरुल मज़हब अल मनउ, इमाम साहब ने जो मना की बात की है वो कब है? महमूलुन अलल मज़नून कमा अलिमता, ये उस वक्त पर महमूल है कि जब आपको शिफा मज़नून हो, यकीनी ना हो। शिफा यकीनी नहीं आप ना करें, अगर शिफा यकीनी है आप कर सकते हैं, तो दोनों कौलों में टकराव नहीं है। लेकिन इस पर एक और इश्काल है। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने ये जो फरमाया ना कि अगर इज़्तिरारी हालत हो तो तदावी बिल मुहर्रम जायज़ है, ये ठीक है, ये पहले कौल के खिलाफ नहीं, लेकिन ये कौल हदीस के खिलाफ है। हदीस मुबारक में है सुनन कुबरा बैहकी में इमाम अबू बकर अहमद बिन हुसैन बिन अली बिन मूसा अल बैहकी शाफी रहमहुल्लाह मुतवफ़ा 458 हिजरी। इमाम बैहकी ने कौल जिक्र किया, हदीस जिक्र की है। हुज़ूर अलैहि सलाम फरमाते हैं इन्नल्लाह लम यजअल शिफाअकुम फीमा हर्रम अलैकुम, अल्लाह ताला ने जो चीज़ आप पर हराम करार दी है अल्लाह ताला ने उसमें शिफा नहीं रखी। अब इश्काल करने वाले ये करेंगे, इमाम साहब कहते हैं कि हालत इज़्तिरार में हराम से शिफा ली जा सकती है। हदीस में आता है मुतलकन कि अगर कोई शख्स, अल्लाह तबारक व ताला ने हराम में शिफा रखी ही नहीं है, तो जब हराम में खुदा ताला ने शिफा रखी ही नहीं है तो फिर हराम से आप शिफा के हुसूल हालत इज़्तिरार में कैसे लेंगे? ये इश्काल है इमाम साहब पर। इसका ज़रा जवाब समझ लें कि इमाम साहब के इस कौल का हदीस मुबारक से कोई तारुज़ नहीं है। तारुज़ के लिए कितनी शर्तें ज़रूरी हैं? 8 शर्तें ज़रूरी हैं जो आपने इन मंतिक़ की कुतुब में पढ़ी हैं। दर तनाकुस हश्त वहदत शर्त दां, वहदत मौजू व महमूलो मकां, वहदत शर्त इजाफ़त जुज़ु कुल क़ुव्वत फ़ैलस्त दर आखिर ज़मा। यहाँ ये जिक्र किया गया है कि अगर दोनों का ज़माना एक हो, वहदत ज़मान हो, फिर तारुज़ होता है।
ہم یہ کہتے ہیں کہ امام صاحب رحمہ اللہ نے جو فرمایا ہے تداوی بالمحرم کے جواز کی بات، وہ کب ہے کہ جب ایک انسان حالت اضطرار میں ہو، اور حدیث مبارک میں جو فرمایا گیا ہے کہ تداوی بالمحرم جائز نہیں ہے، یہ کب کی بات ہے؟ جب حالت اختیار میں ہو۔ اب بھی کوئی اشکال نہیں ہے، حدیث معمول ہے حالت اختیار پر، اور امام صاحب کا قول معمول ہے حالت اضطرار پر، لہذا تداوی بالمحرم بہرحال جائز ہے۔ اس کا اگر ہم مثال میں کرنا چاہیں تو دیکھیے، آپ کسی کو کہتے ہیں کہ بھئی علاج نہیں کروانا چاہیے، اور ان کا دوست کہتا ہے کہ علاج کروانا چاہیے، تیسرا بندہ کہتا ہے کہ دونوں میں ٹکراؤ نہیں ہے، جو کہتا ہے علاج کروانا چاہیے اس کی بات اپنی جگہ درست ہے، اور جو کہتا ہے علاج نہیں کروانا چاہیے اپنی جگہ درست ہے۔ کیوں؟ جو کہتا ہے علاج کروانا چاہیے اس کا معنی کہ علاج کروانا چاہیے حالت مرض میں، اور جو کہتا ہے علاج نہیں کروانا چاہیے حالت صحت میں، کیونکہ آپ درست ہیں لہذا کوئی ٹکراؤ نہیں۔ بالکل اسی طرح امام صاحب جو جواز کی بات کر رہے ہیں جب آپ کو یقین ہے اور اضطراری حالت ہے، حدیث مبارک میں جو بات کی گئی ہے کہ اس میں شفا نہیں ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ جب اضطراری حالت ہو، اختیاری حالت ہو، اس سے آپ شفا حاصل نہ کریں تو کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ لیکن اس پر پھر ایک اشکال ہے، اشکال پھر یہ ہے کہ حدیث سے مطلقاً معلوم ہوتا ہے کہ اس میں شفا نہیں ہے۔ یہ نہیں ہے کہ حالت اضطرار ہو، اختیار ہو تب اسے شفا کا حصول نہ ہو۔ حدیث میں ہے ان اللہ تعالی لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، مطلقاً حرام میں شفا کی نفی ہے، اس میں حالت اضطرار بھی آ جاتی ہے اور حالت اختیار بھی آ جاتی ہے۔ اب امام صاحب کی عبارت اس آیت کے بالکل خلاف نظر آتی ہے، اس حدیث کے خلاف ہے۔ اس کا ذرا جواب سمجھ لیں۔ دیکھیے، ہم یہ بات عرض کرتے ہیں کہ جب حالت اضطرار ہے، حالت اضطرار ہے، حالت اضطرار میں یہ جو چیز ہے حرام ہے، یہ اس شخص کے حق میں حرام رہی ہی نہیں۔ اب یہ شخص اگر اس محرم چیز جو ہمارے اور آپ کی نظر میں ہے اس محرم سے علاج کر رہا ہے تو یہ اپنے حق میں محرم سے علاج نہیں کر رہا بلکہ یہ حلال چیز سے علاج کر رہا ہے۔ آپ نے شروع میں قاعدہ پڑھا تھا نا کہ اگر اضطراری کیفیت ہو تو حق عمل میں وہ چیز جو محرم ہے وہ اس کے حق میں حلت میں ہو جاتی ہے۔ یعنی اب اگر کوئی شخص حالت اضطرار میں ہو اور حرام سے علاج کر رہا ہے تو اس کے حق میں وہ حرام رہی ہی نہیں ہے، اب تداوی بالمحرم نہ ہوا بلکہ اس کے حق میں تداوی بالحلال ہوا۔ یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا موقف ہے۔ اب دیکھیے، ان اللہ لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، اس پر بھی عمل ہو گیا، اور فمن اضطر غیر باغ ولا عاد، اس پر بھی عمل ہو گیا۔ یہ ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی فقاہت۔ اس آیت کا اس حدیث سے بھی ٹکراؤ نہ ہوا اور امام صاحب کے مسئلے کا بھی اس سنن کبریٰ بہقی کی روایت سے ٹکراؤ نہ ہوا۔ تو خیر، یہ جو ابتدائی گفتگو ہم نے ذکر کی ہے اس کا خلاصہ ذرا سمجھ لیں۔ نمبر 1 کہ اگر کوئی شخص تداوی بالمحرم کرنا چاہتا ہے تو عام حالات میں جائز نہیں۔ نمبر 2 تداوی بالمحرم جائز ہے جب اضطرار ہو۔ نمبر 3 تداوی بالمحرم اس وقت جائز ہے جب حالت مضطر بھی ہو اور ساتھ ساتھ یقین ہو کہ مجھے اس حرام سے شفا مل جائے گی۔ اگر یقین موہوم ہے، وہم کے درجہ میں ہے، گمان کے درجہ میں ہے، غیر یقینی ہے تو پھر تداوی بالمحرم جائز ہے۔ یہ 3 اصول ہم نے یہاں سے پڑھے۔ اب آ جائیں اس اصل عبارت پر جو عبارت ہمارے دوست پیش کرتے ہیں رد المحتار سے۔ صاحب رد المحتار نے عبارت لکھی ہے، فرماتے ہیں وَقَضَا اخْتَارَهُ صاحب الہدایہ، صاحب ہدایہ نے اس بات کو اختیار کیا ہے فی تجنیس، تجنیس میں۔ تجنیس آپ کی کتاب ہے، اس میں کیا ہے؟ فقال، آپ فرماتے ہیں لو رعف، اگر کسی شخص کو نکسیر جاری ہوئی، فکتب الفاتحۃ بالدم، اس نے خون کے ذریعے فاتحہ کو لکھا، علی جبہتہ، اپنی پیشانی پر، وعنفہ، اور اپنے ناک پر، جاز للاستشفاء، تو شفا کے حصول کے لیے ایسا کرنا جائز ہے، وبالبول ایضا، اور پیشاب کے ذریعے بھی ایسا کرنا جائز ہے۔ کب؟ ان علم فیہ شفاء، اگر اس کو اس میں شفا کا علم یقینی ہو،
لا باس बिही, तो फिर ऐसा करने में हर्ज नहीं, लाकिन लम युनकल। बस ये जो इबारत है ये हमारे दोस्त नहीं पढ़ते, लेकिन ये शिफा मनकूल नहीं। इस फेल का करना किस वक्त जवाज था कि जब आपको इसमें शिफा का यकीन हो, जवा का इल्म यकीनी हो, लेकिन इल्म यकीनी मनकूल नहीं है। अब इन आलिम फी शिफान ये बन जाएगा शर्त के इसके दर्जे में, ला बअस बिही ये बन जाएगा जजा के दर्जा में। इस काम को करने में हर्ज नहीं है, कब कि जब आपको इसमें शिफा का यकीन हो। आगे फरमाया लाकिन लम युनकल, लेकिन यह मनकूल नहीं है। क्या माना कि जब आपकी शर्त मफकूद हो जाए तो जाहिरी बात है कि जजा भी खुद ब खुद मुंतफी हो जाएगी। अब यूं समझिए, मुकद्दम और ताली जिसको हम आम जबान में शर्त और जजा कहते हैं, मुकद्दम और ताली में अगर निस्बत तसावी मौजूद है, बराबरी की, ये होगा तो ये होगा, ये नहीं होगा तो ये नहीं होगा, ये शर्त और जजा में या मुकद्दम और ताली में ये निस्बत तसावी मौजूद है। निस्बत तसावी में अगर मुकद्दम सल्ब हो जाए तो ताली खुद ब खुद सल्ब हो जाती है। अगर शर्त मफकूद हो जाए तो जजा खुद ब खुद खत्म हो जाती है। इसकी जो मिसाल हम मंतिक में पढ़ते रहते हैं वो ये है, इनकानत शम्सु तालिअतन फन्नहारु मौजूद। अगर सूरज निकला हुआ है ये दलील है कि दिन मौजूद है। वलाकिन शम्स लैसत बितालिअतिन, अगर आप शम्स के तुलू की नफी कर दें, शर्त मुंतफी कर दें, मुकद्दम को खत्म कर दें, फन्नहारु लैसा बिमौजूद, तो दिन मौजूद नहीं होगा, यानी आपकी जजा और आपकी जो ताली है वो भी खत्म हो जाएगी। इससे पता ये चला कि ये जो इबारत है, इस इबारत में है कि इन आलिम फी शिफाअन ला बासा बिही, अगर किसी बंदे को इस काम में शिफा का यकीन है तो फिर उसके लिए करना जायज़ है। वलाकिन लम युनकल, लेकिन शिफा मनकूल नहीं, नफी हो गई शिफा की, तो जजा खुद भी खुद नफी हो गई कि अब ला बासा बिही नहीं, अब बासा बिही हो। मतलब यह है, अगर किसी बंदे को इसमें यकीन है कि इस फेल को करूंगा तो शिफा मिल जाएगी, उसके लिए करना जायज़ है, क्योंकि पीछे हम मुकम्मल ज़ाब्ता बयान कर चुके। लेकिन इसकी से शिफा मिलती है, ये शिफा मिलती नहीं, ये मनकूल नहीं। ये जब ये मनकूल नहीं तो इसका करना जायज़ भी नहीं। अब आप खुद बताइए कि वलाकिन लम युनकल की इबारत जो सरीह इस पूरी की पूरी इबारत में खड़ी है, उससे तो इससे अदम जवाज साबित होता है। उस इबारत को हटा देना, सिर्फ इतनी बात कर देना कि इन आलिम फी शिफान ला बासा बिही, तुमने लिखा है कि जिसको इल्म हो उसके लिए कोई जायज़ नहीं, तुमने तो जवाज करार दिया। भी हमने तो पूरी इबारत पेश की है। अगर पूरी इबारत पढ़ें तो पता चलता है कि जवाज नहीं है, अगर अधूरी इबारत पेश करें तो वाक़तन इश्काल है। हम अगर पूरी इबारत पेश करते हैं तो इश्काल ख़त्म है, गैर मुकल्लिफ अधूरी इबारत पेश करता है तो इश्काल है। तो उस्ताद जी एक ज़ाब्ता बयान फरमाते हैं, पूरी आयत पढ़ें, पूरी हदीस पढ़ें तो पूरा मसला और अकीदा समझ आता है। अगर ये काम अधूरे करें तो आपको पूरी बात नहीं खुलती। हमारे दोस्त भी अधूरी इबारत पेश करते हैं, तो ये बात है पूरी इबारत पेश करें तो इंशाल्लाह कोई इश्काल नहीं होगा। तो जिस इबारत में वो जवाज साबित कर रहे थे उसी से अदम जवाज है, उसी में वाज़े लिखा हुआ है लाकिन लम युनकल। एक बात जरा समझ लीजिए, आपके जहन में शायद इस आखिरी जुज़ पर इश्काल आए। थोड़ा सा इश्काल ये है कि इन आलिम फी शिफाअन ला बासा बिही, इन शर्तिया है, आलिम फेल है, जो ये पूरा जुमला मिलकर ये शर्त बनेगा। शर्त क्या है? शर्त है इल्म की। अगर आपको इल्म है तब ला बासा बिही है, लेकिन वलाकिन लम युनकल, नफी किस चीज की है? नफी इल्म की नहीं है, नफी नकल की है। यानी जो शर्त है नफी उसकी नहीं है, जिसकी नफी है वो शर्त नहीं है। इससे पता चला कि आपके यहां मनकूल की तो नफी है, आपके यहां मालूम की नफी नहीं है। यानी इल्म की नफी नहीं, आप नकल की नफी कर रहे हैं। इसका भी जरा अच्छी तरह जवाब समझिए। देखिए, हम ये बात कहते हैं कि किताबत बिद्दम ये मूजिब शिफा है या मूजिब शिफा नहीं है, ये अकलन आप मालूम नहीं कर सकते, नंबर एक। नंबर दो, आप तिब्बन भी मालूम नहीं कर सकते। क्यों? तिब में किस चीज की सब बहस होती है?
طب میں ادویات کی تاثیر سے بحث ہوتی ہے، عملیات کی تاثیر سے طب میں بحث نہیں ہوتی۔ طبیب آپ کو یہ تو بتائے گا کہ اس جڑی بوٹی میں یہ خاصیت ہے، اس جڑی بوٹی میں یہ خاصیت ہے، میں یہ پڑھتا ہوں، میں یہ پڑھتا ہوں، میں یہ پڑھتا ہوں، ایک نے چیز اٹھا کر وہاں رکھ دی، اس کی کیا خاصیت ہے؟ اس کی خاصیت عقلاً بھی معلوم نہیں ہو سکتی اور طباً معلوم نہیں ہو سکتی۔ اب کتابت بالدم یہ موجب شفا ہے یا موجب شفا نہیں ہے، یہ معلوم ہوگی شرعاً، اور شرعاً یہ منقول نہیں ہے، نہ قرآن میں نہ حدیث میں۔ جب شرعاً منقول نہیں، نقل کی نفی ہے، تو خود بخود معلوم کی بھی نفی ہے۔ اب لیکن لم ینقل اس کا معنی ہوگا لیکن لم یعلم۔ جب لیکن لم یعلم ہے تو لا باسا بھی خود بخود اٹھ جائے گا، اب باسا بھی ہی ہوگا، اب حرج ہے، اب گناہ ہے۔ اس عبارت سے، پوری عبارت سے یہ بات ثابت ہوئی کہ اگر کوئی شخص اس طرح کا فعل کرے اور اس فعل کا جواز کب ہے؟ جب اس کو اس کے اندر شفا کا علم یقینی ہو، اور شفا کا علم یقینی نہیں منقول، لہٰذا اس سے جواز بھی ثابت نہیں ہوگا۔ تو پوری عبارت یہ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے مثلا اس عبارت میں کیا ہوا، فقہا نے اس فعل کا عدم جواز پیش کر رہے تھے، لیکن یار لوگوں نے ایک عبارت چھوڑ دی تو اس سے جواز کا پتہ چلنے لگا، تو یہ بات غلط ہے، ادھوری بات ہے۔ پھر کوئی ایسا کرے گا، کوئی کہے گا لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب نہ جاؤ، کیوں؟ قرآن کریم میں ہے۔ ہم کہیں گے کہ آگے بھی پڑھیے، وانتم سکارا کی بھی یہاں پر آیت موجود ہے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ نماز نہ پڑھو، ہاں انتم سکارا ہو تب نماز نہ پڑھو۔ بالکل اسی طرح قرآن کریم میں ہے للرحمن ولد، خدا کا بیٹا ہے، فانا اول العابدین، پس میں خدا کے بیٹے کی عبادت کرنے میں سب سے پہل کرتا ہوں۔ نبی کہہ رہا ہے کہ خدا کا بیٹا ہے اور میں خدا کے بیٹے کی سب سے پہلے عبادت کرنے والا ہوں۔ ہم کہیں گے یہ بات واقعتاً موجود ہے، لیکن اس سے پہلے کچھ عبارت ہے، وہ عبارت ہے انکانا، شرط موجود ہے، اگر خدا کا بیٹا ہوگا تب میں عبادت کروں گا، چونکہ خدا کا بیٹا نہیں لہذا عبادت مفقود ہے۔ بالکل اسی طرح یہاں پر موجود ہے کہ اس کام میں شفا اگر یقینی ہو تب کوئی حرج نہیں، لیکن شفا منقول ہی نہیں، لہذا اب حرج ہے، اب جائز نہیں۔ تو پوری اب عبارت کو سمجھتے ہیں تو اس سے بالکل دوسرا رخ ہمیں سمجھ آتا ہے کہ یہاں کتابت بالدم کی نفی منقول ہے، کتابت بالدم کا جواز نہیں ہے۔ بطور فائدہ کی ایک بات سمجھے، دیکھیے یہ اعتراض وہ لوگ کر رہے ہیں کہ جن کے مذہب میں، جن کے فقہ میں منی، خون، شرمگاہ کی رطوبت اور شراب یہ پاک سمجھے جاتے ہیں، یہ ان کو حرام سمجھے یعنی الگ ہے، لیکن پاکی نہ پاکی میں وہ ان کو پاک سمجھتے ہیں۔ جب آپ کے نزدیک یہ چیزیں پاک ہیں تو ہمارے اس مسئلہ پر، جو کہ بالکل اس بنیاد پر ہے ہی نہیں جو آپ نے پیش کیا ہے، آپ کو اشکال کا کیا حق حاصل ہے؟ دیکھیے ذرا، علامہ ان کے ہیں وحید الزمان صاحب، کنز الحقائق من فقہ خیر الخلائق میں لکھتے ہیں والمنی طاہر، منی پاک ہے، وغسلہ وفرق الیابس منہ ازکا واولا، اس میں جو خشک ہو یا تر ہو، خشک ہو یا تر ہو، غسلہ وفرق الیابس منہ، اس کو دھونا اور جو خشک ہو چکی ہو اس کو رگڑ کر دور کر دینا، یہ بہتر اور اچھا ہے، ازکا و اولا، بہتر ہے، یعنی ضروری نہیں ہے کیونکہ چیز پاک ہے۔ وَكَذَلِكَ الدَّمُ غَيْرَ دَمِ الْحَيْضِ، اسی طرح تمام خون پاک ہیں سوائے دم حیض کے۔ وَرَطُوبَةُ الْفَرْجِ، فرج کی رطوبت پاک ہے۔ وَالْخَمْرِ، شراب پاک ہے۔ وَبَوْلُ الْحَيْوَانَاتِ، حیوانات کا پیشاب بھی پاک ہے، غیر الخنزیر، لیکن خنزیر کا پیشاب جو ہے وہ پاک نہیں ہے۔ اب ہم یہ بات عرض کرتے ہیں کہ تم کس منہ سے اعتراض کرتے ہو؟ خون اور پیشاب کے ذریعے ہمارے ہاں لکھنا جائز نہیں ہے، یہ بات ہم کر چکے۔ اب تم اعتراض کرتے ہو کہ تمہاری فقہ میں لکھا ہے کہ خون سے لکھنا، بھائی ہم نے تو نہیں لکھا، لیکن تمہارا اعتراض نہیں پڑتا، تمہارے نزدیک تو یہ چیزیں پاک ہیں، تم کس طرح اعتراض کرتے ہو؟ بالکل اسی طرح نزل الابرار من فقہ النبی المختار میں وحید الزمان صاحب لکھتے ہیں وَكَذَلِكَ فِي بَوْلِ الْكَلْبِ وَخَزَائِهِ، کتے کے پیشاب اور اس کے پاخانے میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں کہ پاک ہے، بعض کہتے ہیں ناپاک ہے۔
वलहक़ अन्नहु ला दलील अला नजासा, लेकिन हक बात यह है कि इसकी नजासत पर कोई दलील नहीं। अरफुल जादी में नवाब मीर नूरुल हसन खान, ये नवाब है, नवाबों के जो मसले होते हैं वो भी नवाब होते हैं। नवाब साहब लिखते हैं मुहदसरा मस्से मुसहफ जायज़ बाशर, ऐसा शख्स जो मुहदस और बेवुजू है वो अगर बगैर वुजू कुरान छूता है तो उसके लिए जायज़ है। तो हम ये बात अर्ज करते हैं कि आप अपनी बात कीजिए। फ़िक़्ह हनफी जो बिहम्दिल्लाह ताला हमारे अकाबिरीन असलाफ और फ़ुक़हा की मुरत्तब करता है, बिला वजह एक इबारत को पूरा न समझ कर या पूरा बयान न करके एक इश्काल खड़ा कर देना, ये कौन सी दीन की खिदमत है। फिर तो लोग कुरान करीम पर भी कहेंगे कि कुरान में साबित है कि अल्लाह तबारक व तआला की औलाद है और अंबिया ने उनकी पूजा की है। फिर तो लोग कहाँ होंगे, क्यों? अगर आप पूरी की पूरी इबारत पेश न करें। तो खुलासे कलाम में निकला कि इस इबारत में किताबत बेदम का नाजायज़ होना साबित है, क्योंकि इस पर कायदा ये था कि अगर आपको शुरू में जो कवायद बयान किए, कायदा ये था कि आप तदावी बिल मुहर्रम कर सकते हैं, कब? कि जब आपको उसमें यकीन हो, शिफा मौहूम ना हो। और ये जो है इससे शिफा का मिलना ये मौहूम है और अदम मनकूल है, इसलिए जायज़ नहीं होगा। पीछे कवायद से भी गुजरा और इल्लम युनक़ल से भी गुजरा, लिहाजा पूरा कायदा और पूरी इबारत सामने लाई जा, इश्काल बाकी नहीं रहता। इतराज़ नंबर 2 समझेगा। दूसरा इतराज़ ये फतावा आलमगीरी में किताब सियर अलबाब सामिन मिनल फिल जिजिया में मनकूल है। इबारत मनकूल है जिस पर हमारे दोस्त इश्काल करते हैं। इतराज़ समझ लें, फिर इबारत समझे, फिर जवाब समझे। ये लोग कहते हैं कि फ़िक़्ह हनफी में ये बात मनकूल है कि अगर कोई ज़िम्मी हो, गैर मुस्लिम है और मुसलमानों की रइयत में रहता है, हुकूमत मुस्लिमा में रहता है और ज़िम्मी बनकर अपना मुआहदा करता है मुस्लिम हुकूमत से, अगर इस जगह रहते हुए वो शख्स किसी मुसलमान औरत से जिना करता है या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करता है, तो फ़िक़्ह हनफी कहती है कि छोड़ दो, कुछ नहीं, ज़िम्मी है ना, छोड़ दो। इबारत सला समझें। इबारत यह है औ जनाब मुस्लिमत, उस ज़िम्मी ने किसी मुसलमान औरत से जिना किया, और सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहि सलाम को सब शतम किया, माज़ल्लाह, लम युनक़द अहदु, इस शख्स का अहद नहीं टूटेगा। इबारत ये पेश करते हैं और उसका खुलासा ये बयान करते हैं कि तुम्हारे नज़दीक गैर मुस्लिम ज़िम्मी का मुसलमान औरत से जिना भी जायज़ है और वो गुस्ताखियाँ करता फिरे, इसलिए तुम्हारे यहाँ ये भी जायज़ है। तुम्हारे यानी खुलासा ये कि तुम्हारी फ़िक़्ह हनफी इन चीज़ों को फ़रोग़ दे रही है। दलील में इबारत है कि उसका अहद नहीं टूटता। इस इबारत को अच्छी तरह समझें। ये 2 मसले हैं जो हमारे दोस्त खल्त कर देते हैं, 2 मसले हैं जिनको आपस में गड़मड़ कर देते हैं। मसला क्या है? देखिए, एक है अगर कोई गैर मुस्लिम हो, ज़िम्मी हो और वो मुसलमानों की रइयत में रहता हो और यहाँ पर कोई ऐसे अफ़आल सर अंजाम दे कि जो मूजिब हद हो, तो आया कि हद लगेगी या नहीं लगेगी, एक मसला अलग है। नंबर 2, गैर मुस्लिम ज़िम्मी अगर मुस्लिम की रइयत में रहते हुए इन उमूर मुहर्रमा को सर अंजाम देता है, तो आया कि उसका अहद जो हमसे है वो अहद टूटेगा या नहीं टूटेगा। ये 2 मसले हैं। तो दोनों मसले अलग अलग हैं, दोनों को खल्त कर दिया जाता है। ये दोनों मसले बिल्कुल अलग अलग हैं। हम ये बात अर्ज करते हैं कि देखिए, खुलासा मैं अर्ज कर दूं, इबारात फिर देख लेते हैं। एक बंदा आया, गैर मुस्लिम है, मुसलमानों के साथ मुआहदा किया कि आपके कवानीन की पासदारी करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, और उस मुआहदे में ये शर्त नहीं थी। क्या शर्त? अगर किसी मुसलमान औरत से जिना किया तो मेरा अहद टूट जाएगा, ये शर्त उसमें नहीं लिखी गई। अगर उसने गुस्ताखी कर ली और उसका अहद नहीं टूटेगा, ये शर्त भी नहीं लिखी गई। ये 2 शर्तें उसमें नहीं लिखी गई थी। मुआहदा हुआ था माँ बाकी शराइत पर। अब उस शख्स ने जिना कर लिया, अब क्या होगा? अब मसले 2 अलग अलग हैं। जब जिना किया है तो जिना की जो हद है वो उस पर जारी होगी, इसको संसार कर देंगे। अगर इसने गुस्ताखी की है तो गुस्ताखी की हद जारी होगी, इसको कत्ल कर देंगे। अब मुआहदा का क्या बनेगा? इसका जो मुआहदा मुस्लिम गवर्नमेंट से हुआ था, चूंकि मुआहदे में ये शराइत नहीं लिखी गई थी, इसलिए मुआहदा नहीं टूटेगा।
ہاں البتہ اس شخص کو اس کا موجب اور اس کی جو حد ہوگی وہ لگ جائے گی۔ اچھا، وہ آیا تھا اور مسلم گورنمنٹ سے اس نے معاہدہ کیا تھا، معاہدے میں یہ شرائط بھی لکھی گئی تھی کہ اگر زنا کیا تو حد تو لگنی ہے، لیکن میرا معاہدہ بھی ٹوٹ جائے گا، اگر گستاخی کی تو معاہدہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ اب اس نے یہ فعل یہاں کر لیا، اب دونوں کام ہوں گے۔ کیا معنی؟ اب اس پر حد بھی جاری ہوگی، حد زنا کا رجم کیا جائے گا، حد گستاخی کہ اس شخص کو قتل کیا جائے گا، تو حد بھی جاری ہوگی، اور چونکہ یہ شرط اس معاہدے میں لگی ہوئی ہے کہ معاہدہ ٹوٹ جائے گا، اب معاہدہ بھی ٹوٹے گا۔ تو دو مسئلے بالکل الگ الگ ہیں۔ اب یہ لوگ پیش کرتے ہیں کہ آپ کے فقہ حنفی میں موجود ہے کہ عہد نہیں ٹوٹے گا، کیا معنی؟ اس کو کھلی چھٹی ہے۔ حالانکہ یہ مطلب تو بالکل نہیں ہے، کھلی چھٹی کا تو تصور ہی نہیں ہے، بلکہ ہمارے فقہا نے انہی مقامات پر لکھا ہے کہ اس پر اس فعل کی اور اس گناہ کی اس پر حد موجود ہے۔ تو دونوں مسئلوں کو بلا وجہ خلط مل کر دینا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ کا ایک اسکول ہے، اسکول میں آپ نے بچوں کو داخلہ دیا ہے، آپ نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں اگر کوئی بچہ فیس لیٹ کرے گا 3 مہینے، ہم اس کو نکال دیں گے۔ اگر کوئی بچہ مثلا فیل ہوتا ہے مسلسل 3 سہمائیوں میں، ہم اس کو نکال دیں گے۔ آپ نے 2-3 شرائط پیش کی ہیں، ٹھیک ہے۔ بچے پڑھ رہے تھے، ایک بچے نے دوسرے بچے کو کنکر مارا اور اس کی آنکھ پھوڑ دی، اس کو مار دیا، آنکھ پھوڑ دی ہے، یا اس نے اس کو کیسا کٹ لگایا، خون نکل آیا۔ اب آپ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کا خارجہ تو نہیں ہے، البتہ یہ ہے کہ اس کو ہم سزا دیں گے، اس کو کان پکڑوا کر اس کو ہم 2 ڈنڈے لگائیں گے، یا اس کو کلاس روم میں کھڑا کر کے ہاتھ اوپر کرا دیں گے۔ آپ نے سزا دے دی۔ کوئی شخص کہتا ہے کہ دیکھو یہ اسکول ہے، یہ تعلیم دیتے ہیں، کیا انہوں نے کہتے ہیں کہ ہم اس کو خارجہ نہیں کریں گے، یہ تو لڑکوں کو قتل کرنے کے لیے، آنکھ پھوڑنے کے لیے اور ان کے خون نکالنے کے لیے بس جواز کی بات کر رہے ہیں۔ کیوں؟ اگر ان کے ہاں یہ جرم ہوتا تو بچے کو باہر نکالتے نا۔ تو اسکول کا پرنسپل کہتا ہے کہ جب ہم نے اس بچے کو داخلہ دیا تھا تو شرائط یہ تھی کہ ان چیزوں کی پیروی نہیں کرے گا تو ہم نکال دیں گے، باقی جو یہ کام کیا چونکہ ہمارے ڈاکومنٹس میں یہ چیز لکھی ہوئی نہیں تھی، اس لیے ہم نے اس کی سزا دے دی۔ اب سزا دے دی ہے تو اس کا معنی کہ انہوں نے اس پر وہ جو گناہ ہے اس کے جواز کی بات نہیں کر رہے اور اس کو ڈھیل نہیں دے رہے کہ کام کرو۔ بالکل اسی طرح فقہ حنفی میں واضح موجود ہے، اگر یہ کام کرے گا تو عہد نہیں ٹوٹے گا، یہ شرائط میں لکھا ہوا نہیں ہے تو پھر عہد تو نہیں ٹوٹے گا، سزا ملے گی، اور اگر شرائط میں لکھا ہوا ہے تو سزا بھی ملے گی اور عہد بھی ٹوٹ جائے گا۔ اب بتائیے کتنی نتھری ہوئی اور صاف ستھری بات ہے جو فقہ حنفی میں ہے، بلا وجہ خلط اور گڈمر کر دینا یہ ہمارے دوستوں کا کام ہے۔ سب سے پہلی بات کہ منکرات شرعیہ کا کوئی ارتکاب کرتا ہے تو حد جاری ہوگی، اور یہ فقہ حنفی میں موجود ہے۔ رد المحتار میں علامہ شامی لکھتے ہیں وَقَوْلُهُ وَلَا بِزِنَا بِمُسْلِمَةٍ، یہ جو لکھا ہوا ہے کہ اس کا عہد نہیں ٹوٹے گا، فرماتے ہیں بل یقام علیہ موجبہ، بلکہ اس بندے پر زنا کا جو موجب ہے یعنی جو حد ہے وہ لگے گی، وَهُوَ الْحَدُّ، تو موجب زنا یہ زنا جس چیز کو واجب کرتا ہے یعنی جو حد ہے وہ اس بندے پر لگے گی۔ تو بتائیے کہ کیا فقہ حنفی میں نے غیر مسلم کو زنا کرنے کی ڈھیل دے دی ہے؟ یہ تو کہاں، یہ تو بالکل واضح لکھا ہے۔ اسی طرح در مختار میں ہے وَيُؤَدَّبُ الذِّمِّيُّ، ذمی کو تعدیب کی جائے گی، سزا دی جائے گی، وَيُعَاقَبُ، اور اس کی معاقبت کی جائے گی، سخت سزا ہوگی، عَلَى سَبِّهِ دین الاسلام، اگر وہ دین اسلام کو گالی دیتا ہے، اب القرآن، یا قرآن کو گالی دیتا ہے، اب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا حضور علیہ السلام کو گالی دیتا ہے، حاوی وغیرہ، حاوی فتاوی حاوی میں اور اس کے علاوہ دیگر کتب میں یہ بات موجود ہے۔ تو ہم نے تو ان قسم کے افعال پر، ان قسم کے کاموں پر حد کی بات کی ہے۔ قال العینی، علامہ عینی فرماتے ہیں واختیاری فی السب ان یقتل، اگر کوئی سب کی بات کرتا ہے تو اس کو قتل کر دیں گے۔ تو دیکھیے اس منکر شرعی کے ارتکاب پر فقہ حنفی میں باضابطہ حد موجود ہے۔ وتبعہ ابن الحمام، علامہ ابن الحمام رحمہ اللہ بھی اسی کی پیروی کرتے ہیں، یعنی ان کے ہاں بھی اس پر حد ہے۔ قلت، علامہ فرماتے ہیں وبہ افتى شیخنا الخیر الرملی،
ہمارے استاد خیر الدین رملی رحمہ نے بھی اسی کا فتویٰ دیا، وہ قول الشافعی، اور امام شافعی کا بھی یہی قول ہے کہ منکر شرعی کا اگر کوئی غیر مسلم ارتکاب کرے اس کو حد لگائی جائے۔ اب یہ جو بات کی ہے نا حد لگائی جائے، اس کا معنی یہ ہے کہ اگر وہ اپنے حلقے میں خفیہ طور پر کرتا ہے، کبھی اس کو لگا دیا، کبھی مار دیا، کبھی سزا دے دی، لیکن اگر علانیہ طور پر وہ سب کرتا ہے تو اب اس کی سزا صرف اور صرف قتل ہے۔ رد المحتار میں ہے اے اذا لم یعلن، یہ باتیں اس وقت ہیں یعنی اس کو سزا دے، سخت سزا، جب وہ علل اعلان نہ کرتا ہو۔ اگر وہ علانیہ کرتا ہو فلو اعلنا بشتمہ، علانیہ سب و شتم کرے، اب اعتادہ یا بار بار کرے، قتل، تو پھر اب اس کی سزا قتل ہے۔ ولو امراتن، اگر وہ عورت ہی کیوں نہ ہو، وبہ یفتى اليوم، آج کے دن اسی پر فتویٰ ہے۔ تو زنا بمسلمہ یا سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان دونوں صورتوں میں فقہ حنفی میں یا سب اسلام یا سب قرآن کی صورت میں فقہ حنفی میں اس پر باضابطہ حد موجود ہے، معاقبت موجود ہے، اگر چھپ کر کی ہو، اگر علانیہ کرے یا بار بار کرے، قتل کے علاوہ اور کوئی سزا نہیں۔ تو ہم نے کہاں ڈھیل دی ہے ان لوگوں کو؟ اچھا، دوسری چیز تھی کہ عہد نہیں ٹوٹے گا، اس کے لیے ذرا دیکھ لیں، در مختار میں علامہ علاء الدین محمد بن علی الحسکفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، آپ لکھتے ہیں کہ عہد کا نہ ٹوٹنا، فرماتے ہیں ھذا ان لم یشترط انتقاضہ بہ، عہد اس وقت نہیں ٹوٹے گا جب آپ نے شرائط نامہ میں یہ چیز نہ لکھی ہو، اور اگر شرائط نامہ میں بھی یہ بات لکھی ہے وَأَمَّا إِذَا شُرِطَ انتقض بِهِ، اور اگر آپ نے وہاں شرط لگا دی ہے تو پھر عہد بھی ٹوٹ جائے گا۔ گویا اگر شرط نامے میں یہ بات لکھی گئی ہے، اب عہد بھی گیا، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اب اس پر اس کی حد بھی جاری ہو جائے گی۔ تو فقہ حنفی بحمد اللہ تعالی یہ مسلم رعیت کی خیر خواہی کرتی ہے، مسلمانوں کی عزت کی رکھوالی اور حفاظت کرتی ہے، قرآن، اسلام اور پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور اطہر کی حرمت کی پاسداری کرتی ہے۔ بلا وجہ ایک غلط مفہوم صحیح عبارت کا پیش کر کے فقہ حنفی سے متنفر کرنا، یہ دین اسلام کی کوئی خدمت نہیں ہے، یہ اس سے دور کرنے والی بات ہے۔ پانچ منٹ ہیں، 5 منٹ میں یہ مشکل مکمل ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ توسل والے سبق سے متعلق سوال ہے، کیا روض رسول پر کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا درست ہے؟ آج کل سعودی حکومت اس عمل کی اجازت نہیں دیتی۔ دیکھیے، قبر مبارک، عام قبر پر بھی اور روض رسول پر بھی ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا یہ بالکل جائز اور بالکل درست ہے۔ اکابرین نے دونوں قول لکھے ہیں، ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا تب بھی جائز ہے، اور اگر ہاتھ اٹھائے بغیر دعا مانگی جائے تب بھی جائز ہے۔ قبر پر جا کر دعا مانگنا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے احادیث صحیحہ سے ثابت ہے۔ جن نے پرچی لکھی، اگر وہ روایت لینا چاہیں تو میرے پاس آ جائیں، روایات صحیحہ سے ثابت ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں، البتہ ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھ لیں، اگر آپ کسی ایسے مقام پر ہیں، ایسی جگہ پر ہیں کہ جس جگہ لوگ قبر والے سے مانگتے ہیں، لوگ قبر والے کی پرستش اور پوجا کرتے ہیں اور اس سے مانگتے ہیں، تو پھر ان مواقع پر آپ ہاتھ نہ اٹھائیں، بغیر ہاتھ اٹھائے دعا کر دیں، تاکہ وہاں جو اہل بدعت اور اہل شرک موجود ہیں، آپ کو ان کی مشابہت سے دوری ہو جائے۔ لوگ آپ کو بھی دیکھیں گے، یار وہ بھی اس سے حضرت سی سے مانگ رہے تھے اور مولانا صاحب بھی مانگ رہے، لہٰذا اس سے مانگنا جائز ہے۔ تو جہاں اس قسم کا شبہ موجود ہو تو ان مقامات پر آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ہاتھ اٹھا کر نہ مانگیں، اور جہاں پر شبہ موجود نہ ہو تو آپ یہ کر لیں۔ باقی حکومت جو وہاں پر کر رہی ہے تو وہ ان کے اپنے ایک انتظامی چیز ہے، باقی نفس جواز ہے، نفس جواز سے کسی قسم کا شبہ نہیں ہے۔ گستاخ رسول کو سزا دینا حکومت وقت کا کام ہے یا عام لوگ بھی دیکھ سکتے ہیں؟ یہ حکومت وقت کا کام ہے، حکومت وقت کا کام ہے۔
हुकूमत वक्त ये काम सर अंजाम दे। आपका काम ये है कि अगर आप कहीं पर इस तरह का काम देखते हैं तो आपका फिलफौर जिम्मेदारी है कि वो आप हुकूमत वक्त को या मुतलका थाने को इत्तला दें। हमारी जो सियासी पार्टियां हैं, हमारी जो सियासी जमातें हैं, उनका यही मौक़िफ़ है। हमारे अकाबरीन उलमा का यही मौक़िफ़ है कि अपने हाथ से आप खुद सजा न दें, बल्कि आपका काम यह है कि आप उसको ले जाएं गवर्नमेंट के पास, ले जाएं अदालत के पास। इससे यही असलम और रहवत और सही सूरत है। मुनकरीन तवस्सुल का क्या हुक्म है? मुनकरीन तवस्सुल अहले बिदत है, उनको बिदती कह सकते हैं, उनको काफिर कहना जायज़ नहीं है, कहना गलत है। एक बात जहन में रख लीजिए, एक अगर मसला ऐसा है कि जो मसला दलील कतई से साबित है, कतियत से मुराद ये है कि वो दलील कतई सबूत भी हो और वो दलील कतई दलाला भी हो, तो फिर ऐसी दलील से साबित शुदा जो मसला होता है, अगर वो आपके पास इस तवातुर से आकर पहुंचता है तो फिर उसका इनकार कुफ्र होता है। मसला तवस्सुल जो है ये साबित है, लेकिन ये दलील ज़न्नी से साबित है। जब मसला दलील ज़न्नी से साबित हो जाए तो दलील ज़न्नी से साबित शुदा मसले का इनकार ये कुफ्र नहीं होता, खुरूज अन अहले सुन्नत वल जमात होता है। जो मैंने आपकी खिदमत में एक फाइल का हवाला दिया है ना, उसूल अकायद, उसूल अकायद में उस्ताद मोहतरम ने वहाँ ये बात सराहत से लिखी है। अकायद की अक़साम में अकीदे की दो किस्में होती हैं, नंबर एक अकीदा कती और नंबर दो अकीदा ज़न्नी। अकीदा कती इसको आप कह सकते हैं कि इसको आप दीन कहेंगे, आप इसको इस्लाम कहेंगे। कतियात का इनकार करना ही इस्लाम का इनकार करना है। और जो ज़न्नियात होते हैं, ज़न्नियात से जो साबित होता है वो मसला और अकीदा तो होता है, लेकिन वो अहल सुन्नत वल जमात में शमूलियत का बायस बनता है। तो अगर अकीदा कती होगा तो उसका मुनकर काफिर होगा, और अकीदा ज़न्नी होगा तो उसका मुनकर फासिक अहल सुन्नत वल जमात से खारिज होगा। ये जो हम मसला पढ़ रहे थे, मसला तवस्सुल है, ये मसला ऐसा है कि जो ज़न्नियात से साबित है, इसलिए इसका मुनकर काफिर नहीं होगा। समझ गए? लफ्ज़ तवस्सुल के तहत में जो लुगत है, लुगत में दोनों चीज़ें आ रही हैं, लुग़वी माना लें या उसके शरई मानी लें, तो दोनों चीज़ें बराबर उसमें आ रही हैं, तो उसमें ज़न पाया जाता है। इस तरह अकीदा हयातुन नबी है, ये जिन दलाइल से साबित है, ये दलाइल उसकी जो दलील की अपने मदलूल पर जो दलालत है, ये दलालत कतई नहीं है, ये ज़न्नी है। जब ज़न्नी दलालत है तो अकीदा हयातुन नबी के मुनकर जो होगा ये भी फासिक तो हो सकता है, इसको आप काफिर नहीं कहें, अहले सुन्नत से खारिज तो हो सकता है, काफिर नहीं होगा। समझ गए? तो वहाँ उस्ताद मोहतरम ने इसकी मुस्तकिल गुफ्तगू फरमाई है, अकायद ज़न्निया और अकायद कतिया, और ज़न्नी अकायद के लिए किस किस्म की दलील की ज़रूरत और कती अकायद के लिए किस किस्म की दलील की ज़रूरत। हमारे यार लोग इसमें फ़र्क नहीं कर पाते, खुसूसन मुनकिरीन हयातुन नबी, हालांकि वाज़ेह उलमा ने लिखा है। हमारी जो किताब है शरह अकायद, इसकी जो शरह है निबरास अल्लामा अब्दुल अजीज़ फिरहरवी रहमहुल्लाह कि उन्होंने इसमें सराहत से दोनों बातें लिखी हैं कि अकायद की दो किस्में हैं, ज़न्नी भी है और कती भी है। और कती के लिए दलील कती चाहिए, कती सबूत व दलाला, और ज़न्नी के लिए दोनों चल जाएंगी, कती सबूत ज़न्नी दलाला, ज़न्नी सबूत कती दलाला, या ज़न्नी सबूत ज़न्नी दलाला, ये भी चल जाएगी। इस कतियात का ताल्लुक उन अकायद के साथ है। समझ गए? तो इनको आप हुक्म यही है कि इनको बस आप अहले सुन्नत से खारिज करार दें।